वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हैं। तो आप देख सकते हैं कि मॉल में बहुत ज़्यादा रश है और हम बड़े अरसे बाद यहाँ पर आए हैं तो और भी लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? सबीना मुमताज। आपका नाम? मोहम्मद अबू बकर। आपका नाम? मोहम्मद उमर अली। कौन सी क्लास में? वन। आप क्या करती हैं आप? जी मैं हाउसवाइफ। चले जी, मुझे बताएं इंसान की बॉडी के किस हिस्से में गोल्ड की लेयर्स पाई जाती हैं? लार्ज इंटेस्टाइन। क्या शेयर करोगे? एक कोटेशन शेयर करना चाहूँगा कि फॉरगेट द रेस्ट एंड डू योर बेस्ट। ओके वेरी नाइस। सर आप क्या सुनाओगे? दिल दिल पाकिस्तान। ना दो ये माइक। हम दोनों शेयर कर सकते हैं। चले दिल दिल, दिल पाकिस्तान जान जान पाकिस्तान कैसी जमीन और आसमान इसके सिवा जाना कहाँ चलता रहे ये कारवां दिल दिल पाकिस्तान जान जान पाकिस्तान दिल दिल पाकिस्तान। जबरदस्त। लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए गए। यू वेलकम जी नाज़रीन। उन्होंने बहुत अच्छा जो है वो नगमा शेयर किया, बड़ा मज़ा आया। किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? इरम। इरम क्या करते हो? मैं यहाँ पर ब्यूटी एडवाइज़र हूँ। ब्यूटी एडवाइज़र, मेकअप तो बड़ा अच्छा किया हुआ है। थैंक यू। चलो जी इरम, मुझे ये बता दो, मेरा आपसे सवाल है, कॉटन कैंडी लच्छा खाती हो? हाँ। अच्छा मुझे बताओ जिसने वो ईजाद किया था उस बंदे का पेशा क्या था? वो साइकिल पर बेचता था इसको। नहीं, जिस बंदे ने ईजाद किया था उसका पेशा ऑक्यूपेशन क्या थी, जिसने बनाया था पहली दफ़ा वो क्या था? डॉक्टर था, इंजीनियर था, ब्यूटिशन था, एंकर था, आर्मी में था, पुलिस में था, था क्या? नहीं पता, नहीं पता। बात क्या सुनाओगी? गाना। मेरे पीछे दुनिया सारी बस एक तेरे ते ही मर दिया मैं, हाँ मैं, ओ ये। पर रखी ना तू कोई खुश फहमी, जो तो वेखेगा तू मैनू विच ग्रैमी, फिर मेरे नाल खिच फोटो अपने फ्रेंडा नू तू कड के वखावेगा, ओ या गाने मेरे ही तू लावेगा, ला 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 ला, जो तो गड्डी तू चलावेगा, ला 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 ला। थैंक यू। जबरदस्त, बड़ी अच्छी आवाज़ है आपकी। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए। यू वेलकम जी नाजरीन। बड़ी अच्छी आवाज़ में हमने एक बड़ा ही ज़बरदस्त सा गाना सुना, और ये गाना आजकल जो है वो बड़ा जगहों पे लगा होता है। किसी और से बात करना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? माजरीन। क्या करते हो आप? मैं यहाँ पे जॉब करती हूँ और स्टडी करती हूँ। ओके चलो मुझे बताओ वो कौन सा जानदार है जो पैदा होने के बाद अपना जेंडर चेंज करता है? आई डोंट नो। क्या शेयर करोगी? सॉरी, क्या शेयर करोगी? मैं शेयर करना चाहती हूँ कि इंसान फ्रेंड्स बनाए तो देख के बनाए, सोच समझ के बनाए, क्योंकि फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं लाइफ में। फ्रेंड्स का होना बहुत ज़रूरी है, लेकिन अकॉर्डिंग टू आर थिंकिंग, अकॉर्डिंग टू आर नेचर। थैंक यू। ये वेलकम जीना जी, ने बड़ा अच्छा मैसेज दिया लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए। थैंक यू। ये वेलकम, ये मैसेज अच्छा क्यों था मैं इसे एक्सप्लेन कर देती हूँ, क्योंकि दोस्त बनाने से पहले हमें इससे सोचना चाहिए कि अगर उसमें कोई गलत आदत है तो वो यकीनन आप में भी आ जाएगी। तो कोशिश करें जैसा आपका लाइफस्टाइल है, आपका फ्रेंड भी है उसी लाइफस्टाइल का हो। इसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? जैन। क्या करते हो? मैं डेकोरेशन में वर्क करता हूँ। ओके मुझे बताओ कि वो कौन सा जानदार है जो पैदा होने के बाद अपना जेंडर चेंज करता है? पैदा होता है अगर लड़की तो बाद में लड़का हो जाता है, लड़का होता है तो लड़की हो जाता है। क्या शेयर करोगे? सॉन्ग शेयर करना चाहूँ। बदन तेरे दी खुशबू मैनू सोन ना देवे नी, रातानू उठ उठ के सोचा बारे तेरे नी, बन मेरी रानी रानी, बन मेरी रानी रानी, शाहजहान मैं तेरा तेन ममताज बना दूंगा, बन मेरी महबूबा मैं तेनु ताज पवा दूंगा। जबरदस्त, लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए।
تھینک یو. یو ویلکم. جی ناظرین بڑا مزہ آیا, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ کرن. کیا کرتے ہو؟ میں ادھر جاب کرتی ہوں. اوکے. مجھے کہ میک اپ پہ کرتی ہوں. اچھا مجھے بتاؤ میک اپ میں آپ کو سب سے زیادہ کیا پسند ہے؟ میک اپ میں سب سے زیادہ مجھے بلشر پسند ہے. بلش آن کس شیڈ کا پسند ہے؟ ٹی پنک. ٹی پنک. اوکے. مجھے بتاؤ کہ اسپیس پہ سب سے پہلے کون سا پھول اگایا گیا؟ گلاب کا. نہیں تو آج تک نہیں اگایا بھائی. کیا شیئر کروں گی؟ سناؤں گی. ہے ناراض کی کاغذی ساری تیری, میرے سونے آ سن لے میری دل دیاں گلاں, کراں گے نال نال بہ کے اکھ نال اکھ نوں ملا کے دل دیاں گلاں. زبردست. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے. تھینک یو. یو ویلکم. جی ناظرین دل دیاں گلاں سانگ ہم نے سنا, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام. آپ کا نام؟ نعیم چودھری. آپ کا نام؟ گلاب خان. گلاب خان. ارے واہ, کس نے رکھا آپ کا نام؟ امی ابو کو پسند تھا, انہوں نے رکھا ہے. اچھا, یہ وہی پھول والا گلاب؟ جی بالکل. چلے جی. اوکے, سوال کرتے ہیں آپ سے. ٹھیک ہے, پہلے بتائیں یہاں کیسے آنا ہوا؟ یہ کچھ چیزیں لینی تھی, شاپنگ کی ہے. کیا خریدا؟ کچھ شیمپو وغیرہ, ٹوتھ برش, ٹوتھ پیسٹ. اچھا, اور آپ نے؟ بس اکٹھے ہی آئے تھے. بھائی ہیں؟ جی. اوکے, چلے مجھے بتائیں بڑا کون ہے آپ میں سے؟ میں. کتنے سال بڑے؟ صرف 6 مہینے. 6 مہینے. اچھا, یہ تنگ کرتے ہیں؟ نہیں. اچھا چلے, میں آپ سے سوال کرتی ہوں, مجھے بتائیں کہ مور کو تو پیکاک کہتے ہیں, مورنی کو کیا کہتے ہیں انگلش میں؟ مورنی کو کیا کہتے ہیں؟ آئی ڈونٹ نو. ٹرائی کریں, سوچیں. آدھا تو بتا دیا نا میں نے, پیکاک کہتے ہیں, تو مورنی کو کیا کہیں گے؟ کو فیمل پیکاک بول دیں گے. بولنے کو تو آپ کچھ بھی بول سکتے ہیں, یہ نہیں بولیں گے ویسے. چلے کیا سنائیں گے؟ میں ایک شعر سناؤں گا. سنائیں. ہم نے خوشیوں کی طرح دکھ بھی اکٹھے دیکھے, صف عزیز کو پلٹو گے تو یاد آؤں گا, اب جو ہونٹوں سے چرا لیتا ہوں میں اشک تمہارے, جب اپنے ہاتھ سے پونجھو گے تو یاد آؤں گا. زبردست. اور آپ کیا سنائیں گے؟ میں بھی ایک شعر سنا دوں. جی سنائیں. ہم نے تو یوں ہی پھیری تھی انگلیاں خاک میں, ہم نے تو یوں ہی پھیری تھی انگلیاں خاک میں, جب غور سے دیکھا تو تمہارا نام بن گیا. ارے واہ, دونوں اتنے دکھی شعر کیوں سنا رہے ہیں؟ دکھی بہت ہیں. اچھا, لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے تھینک یو. جی ناظرین بڑا مزہ آیا, بڑے جو ہے ڈفرنٹ قسم کے ہم نے شعر سنے, ویسے دونوں ہی دکھی تھے. جی ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. آپ لوگوں کے ساتھ ٹائم کیسے گزر جاتا ہے مجھے تو پتہ ہی نہیں چلتا. خیر, اب مجھے لینی پڑے گی آپ سے اجازت, اور آپ نے اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے, اور آپ کے جو سوالوں کے جواب مجھے بتانے ہیں وہ مجھے یاد ہیں. اچھا, جس بندے نے کاٹن کینڈی لچھا بنایا تھا اس کا پیشہ کیا تھا؟ اس کا پیشہ بڑا مختلف سا تھا, اس کا پیشہ تھا وہ ڈاکٹر تھا. اب ڈاکٹر نے لچھا کیوں بنایا کاٹن کینڈی, یہ تو آپ سوچیے گا. اچھا, اور جو دوسرا سوال ہے کہ کس جاندار کے بچے ہیں جو انڈے کے اندر ایک دوسرے سے کمیونیکیٹ کرتے ہیں, تو وہ ہے چکن. مطلب وہ انڈے کے اندر ایک دوسرے سے بات کرتے رہتے ہیں, کیا پتہ کب آپ انڈا بنا لیں تو وہ چلے آئیں نہ دنیا میں سے, وہ پہلے ہی باتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے, اپنا فیوریٹ پروگرام بوجھو تو جیتو دیکھتے رہنا ہے تھرسڈے ٹو سنڈے 7 بجے لاہور نیوز پر, اور اپنی ہوسٹ کو علینا ہارون کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.